हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। को हमने इस कान से सुना, इस कान से बुला दिया। और जब एक पैसे वाले आदमी के दिमाग में पैसे का नशा बैठ जाता है, पैसे का नशा सवार हो जाता है, तो एक गरीब आदमी को जो साइकिल पे चला करता है उसको हिकारत की निगाह से देखते हैं, उसको तंग नजरी की निगाह से देखते हैं और ये सोचते हैं हम हमारे पास पैसा है, मैं 4 व्हीलर में चल रहा हूँ। इस गरीब आदमी की औकात क्या है, इस गरीब आदमी की हैसियत क्या है समाज में? चाहे हराम कमाई से, चाहे दूसरों के दगा डकैती करके, चाहे चोरी करके ही सही, पैसा जमा कर लिया उसको इज्जत मिलने लगी। अब गरीब आदमी 5 वक्त की नमाज पढ़ता है और वो सच बोलता है, फिर भी समाज में उसका कोई वक़ार नहीं, फिर भी समाज में उसका कोई वैल्यू नहीं। मगर 1 नंबर का चोर है, 1 नंबर का ज़िनाकार है, 1 नंबर का डकैत है, उसके पास पैसे हैं तो उसको वैल्यू दिया जा रहा है, उसका वक़ार लोगों ने बढ़ा दिया है। खबरदार खबरदार, पैसों की बुनियाद पर किसी को इज्जत न दो। मुस्तफ़ा जाने रहमत क्या फरमाते हैं अमीरों से कि अपनी अमीरी पे घमंड न करना, और गरीबों से फरमाते हैं मुस्तफ़ा अपनी गरीबी पे शर्मिंदा न होना। कल क़यामत का मैदान में अमीरों से 500 बरस पहले गरीब मेरे साथ जन्नत में चला जाएगा। कौन फरमाते हैं? मुस्तफ़ा फरमाते हैं अमीरों से 500 बरस पहले गरीब मेरे साथ जन्नत में चला जाएगा, ये मुस्तफ़ा फरमाते हैं। मगर कौन गरीब? भांग खाने वाला गरीब नहीं, चरस पीने वाला गरीब नहीं, दारू पीने वाला गरीब नहीं, शराब पीने वाला गरीब नहीं, जुआ खेलने वाला गरीब नहीं। आज तो मुसलमानों की बस्तियों की पहचान आसान हो गई है। रात के सन्नाटे में अगर जानना हो और पहचानना हो ये बस्ती मुसलमान की है या गैर मुस्लिमों की है तो उसकी पहचान आसान हो गई है आज की तारीख में। रात के सन्नाटे में नौजवान लड़के आवारा गर्दी करते दिख जाएं, समझ लेना ये मुसलमान की बस्ती है। मुसलमानों के लड़के रात के सन्नाटे में अपने क्लब के बाहर चौक और चौराहे पे कैरम बोर्ड खेलते हुए दिख जाएं तो समझ लेना ये मुसलमान की बस्ती है। मोहल्ले में बच्चे गंदी गंदी गालियां बोल रहे हैं तो समझ लेना ये मुसलमान की बस्ती है। ये आजकल के मुसलमानों की हालत है, वरना कल के मुसलमानों की हालत ऐसी थी। रात के सन्नाटे में अगर कोई आदमी किसी को देखता था तो तसव्वुर ये होता था जरूर ये नमाज़ तहज्जुद अदा करने के बाद टहलने के लिए निकला होगा। आज ऐसा बच्चा कहाँ मिलेगा? आज ऐसा नौजवान कहाँ मिलेगा? कौन सी धरती में हैं हम आज कहाँ हैं? अल्लाह की ज़मीन में रहते हैं, अल्लाह के दिया हुआ रिस्क खाते हैं, अल्लाह का दिया हुआ पानी पीते हैं। मैं कभी सोचा हमने कि खुदा के लिए हमने क्या किया? कल क़यामत के दिन खुदा ने अगर तुमसे पूछ दिया ऐ मेरे बंदे मन तुरा बुदम तुम चिरा बुरी, मैं तो तुम्हारे लिए था, तुम किसके लिए था? खुदा फरमाता है अलम नजअलिल अर्द मिहादा, हमने तेरे लिए ज़मीन को आरामदायक बनाया, वो जअलना लैला लिबासा, रात को आराम करने के लिए, वो जअलना लैला महाशा, और रात दिन को ज़रिया माश बनाया। खुदा फरमाएगा कल क़यामत के दिन इतनी सारी चीज़ें हमने दिया तुमको, आसमान के तारों का झुरमुट, चांद और सितारों की रोशनी, ज़मीन में फल और भागा, ये बागीचे, ये अनार, ये सेब, ये खजूर, ये दरख्त, ये अंगूर, ये सारी चीज़ें मैंने पैदा की है। तुमने ज़मीन में एक दाना डाला था, ज़मीन के अंदर दफन कर दिया, मगर उस दाने के अंदर इतनी ताकत कहां से आ गई कि जमीन का सीना चीर कर दरख्त की शक्ल में बाहर आता है, फिर उसमें एक फल आता है। ये फल कौन पैदा करता है? वो कोई दूसरा नहीं है, तुम्हारा खुदा वो फल पैदा करता है। जो खुदा तुम्हें इतनी नियमतों से दे, इतनी नियमतों से नवाज रहा है, उस खुदा को तुम कितनी बार याद करते हो? हम सोचते हैं हजरत हमें कामयाबी मिल जाए, हजरत मुसलमानों पर जुल्म हो रहा है, अत्याचार हो रहा है, दुआ कर दीजिए। बेवकूफ आदमी ना मर्दों की तरह दुआ करना ये तुम्हारा काम है। तुमने देखा नहीं मुस्तफ़ा भी दुआ किए थे, मगर कब मुस्तफ़ा जाने रहमत ने पहले अपने आप को खुदा की बारगाह में समर्पित किया था। 10,000 के मुकाबले में मुस्तफ़ा ने 313 को उतारा था। अगर मुस्तफ़ा चाह लेते तो बंद कमरे में मुस्तफ़ा दुआ कर लेते तो काम हो जाता, मगर मुस्तफ़ा ने बंद कमरे में दुआ नहीं फरमाई। पहले 10,000 के मुकाबले में मुस्तफ़ा ने 313 को उतार दिया। उसके बाद मुस्तफ़ा फरमाते हैं ऐ परवरदिगारा ये मुट्ठी भर मेरी जिंदगी की पूंजी है, अगर आज ये मारे गए कल क़यामत तक इस धरती में तेरा कोई नाम लेने वाला नहीं होगा। ऐ मौला इसकी हिफाजत फरमा। मुस्तफ़ा ने पहले उस पूंजी को उतार दिया मैदान में, 313 सहाबा को उतार दिया।
دعا کے لیے ہاتھ اٹھایا تو خدا نے وہ مقبولیت کا پروانہ عطا فرمایا کہ 9000 فرشتوں کی جماعت خدا نے بھیجا تھا. سن رہے ہیں آپ؟ آواز سمجھ میں آ رہی ہے؟ سن رہے ہیں؟ کتنے لوگ سن رہے ہیں؟ ہم تو اگر کہیں یا رسول اللہ، کتنے ہزار فرشتوں کی جماعت مسلمانوں کی مدد کے لیے، مسلمانوں کی حمایت کے لیے 9000 فرشتوں کی جماعت کو خدا نے بھیجا تھا. مگر آج ہم تباہ ہو رہے ہیں، آج ہم ذلیل ہو رہے ہیں. 313 ہو کر بھی 10,000 کے لشکر کو دھول چٹایا تھا انہوں نے، مگر آج ہم کروڑوں ہو کر بھی ذلیل ہو رہے ہیں، رسوا ہو رہے ہیں. یہ سب کے سب مصطفیٰ جان رحمت کی نافرمانی کی وجہ سے. خانہ کعبہ پہ جب اسلام کا پرچم بلند ہوا تھا تو تمام صحابہ خوش تھے، مگر ایک صحابی رسول بیٹھ کر کونے میں رو رہے ہیں. اس صحابی رسول کا نام ہے حضرت ابو درداء. یہ نبی کی آمد کا جلسہ ہے. نبی کی آمد کے تعلق سے 1000 باتیں آپ سن چکے ہیں، مگر مقصد بھی اصل بیست مصطفیٰ ملاحظہ کیجیے. نبی تشریف لائے، اس تعلق سے آپ بہت ساری تقریریں سنیں، کل سے تقریریں ہو رہی ہیں، مگر نبی کے آنے کا مقصد کیا ہے وہ ملاحظہ کریں. نبی کے آنے کا مقصد یہ ہے کہ عوام جس دلدل میں ڈوبی ہوئی ہے اس دلدل سے مصطفیٰ نجات عطا فرما دے. جو کفر و شرک و بت پرستی ہے اس سے نجات دے کر کے مصطفیٰ ایک وحدہ لا شریک خدا کی ذات کی طرف سے خدا کو بندوں کو مصطفیٰ جوڑ دے. یہ مصطفیٰ کا مقصد تھا. نبی یہ کونین کا مقصد یہ تھا کہ عوام کے اندر جو گندگی تھی اس گندگی کو نکال کر وہ عوام کو صاف کر دے. یہ مصطفیٰ جان رحمت کی کوشش ہے. حضرت آدم علیہ السلام کو خدا نے 1000 برس کی عمر عطا فرمایا، 907 سال تک دنیا میں رہے، مگر قریب کا ہی بیٹا قابیل اور حابیل میں بات چھڑ گئی ایک لڑکی کی وجہ سے، اور دونوں میں سے ایک کافر ہو گیا. حضرت نوح علیہ السلام کو خدا نے 950 برس کی عمر عطا فرمایا، پوری زندگی تبلیغ فرماتے رہے، مگر ایمان لانے والوں کی تعداد کتنی ہے 100 کی بھی گنتی پوری نہیں ہوتی ہے. کسی پیغمبر کو 600 برس، کسی پیغمبر کو 800 برس، کسی پیغمبر کو 950 برس، اتنی لمبی لمبی عمر دے دی خدا نے، مگر میرے پیغمبر کو خدا نے صرف 63 برس کی عمر عطا فرمایا. اس 63 برس میں سے مصطفیٰ کی 40 سال کی عمر نکال دیجئے، چونکہ مصطفیٰ نے 40 سال کے بعد اعلانیہ طور پر تبلیغ فرمائی ہے، تبلیغ شروع فرمائی ہے، تو 40 سال مصطفیٰ کی نکال دیجئے، اور 40 سال میں سے 63 میں سے 40 نکال دیے گئے تو بچ جاتی ہے صرف 63 سال کی عمر مصطفیٰ کی. مصطفیٰ جان رحمت نے اس 63 برس کی عمر میں تبلیغ کا وہ کارنامہ انجام دیا، وہ حسین کارنامہ کہ پوری دنیا میں آج سب سے زیادہ جس دھرم کا پرچم بلند ہے وہ کوئی دوسرا نہیں ہے، وہ مذہب اسلام ہے جس کا پرچم سب سے زیادہ بلند ہے. کون سا ہے؟ سن رہے ہیں آپ حضرات؟ سن رہے ہیں؟ سن رہے ہیں تو خاموش کیا، زور سے کہیں یا رسول اللہ. لگے کہ میں پڑھے لکھے لوگوں کے بیچ میں بول رہا ہوں، ایسا محسوس ہو ہمیں کہ تقریر کر رہا ہوں تو سننے والے لوگ ہیں. یاد رکھیں، جو لوگ آج تقریر کو سنتے ہیں اور اس کان سے سن کر اس کان سے اڑا دیتے ہیں، کل قیامت کے دن خدا پوچھے گا اس سے. اللہ رب العزت ان لوگوں کو اندھا بنا کر اٹھائے گا تو خدا سے یہ بندے سوال کریں گے، قال ربی لما حشرتنی اعمی وقد کنت بصیرا. پروردگارا میں تو دیکھنے والا تھا مگر مجھے اندھا بنا کر کیوں اٹھایا گیا؟ تو خدا فرمائے گا اتتک آیاتنا فنسیتہا وکذالک اليوم تنسی. کل تمہارے کان میں میری آوازیں جاتی تھی، قرآن و حدیث کی روشنی میں علماء بیان کرتے تھے، تم اس کان سے سنتے تھے، اس کان سے اڑا دیتے تھے اور مجھے بھول جاتے تھے. آج تو چیختا رہے گا، میری مشیت تمہیں بھول جائے گی. کل قیامت کے دن خدا تم سے یہ کہہ دے تو سوچو تمہاری لیے شرمساری کیا ہوگی. ایک بات یاد رکھیں، بند کمرے میں آدمی اگر گناہ کر رہا ہے تو یہ سوچ لے دنیا دیکھے نہ دیکھے مصطفیٰ دیکھ رہے ہیں، دنیا دیکھے نہ دیکھے خدا دیکھ رہا ہے. پھر بند کمرے میں گناہ کرنے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اتنے سارے گہرے پہرے، یہ دائیں طرف فرشتے ہماری نیکی لکھ رہے ہیں، بائیں طرف کے فرشتے بدی لکھ رہے ہیں. 120 فرشتے ہر انسان کی زندگی کی حفاظت کے لیے مقرر ہیں. ان کل نفس لما علیہا حافظ. اس آیت کے تشریح میں، اس آیت کی تفسیر میں حضرت علامہ شیخ اسماعیل عقیل الرحمہ تفسیر روح البیان میں فرماتے ہیں کہ ہر آدمی کے پیچھے خدا 120 فرشتوں کو مقرر کر رکھا ہے تاکہ اس کے ایمان کی حفاظت کرے. تو اب ہمیں سمجھ میں آتا ہے اگر ہمارے ایمان کی حفاظت ہو رہی ہے، ہمارا ایمان سلامت ہے، تو یہ ہمارا کمال نہیں ہے، خدا
रब कदीर का कमाल है। जोर से बोलिए, जोर से, जोर से बोलिए, जोर से। रसूल ज़ीवकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत हैं आप, मुस्तफ़ा जाने रहमत के चाहने वाले हैं, और आप मुस्तफ़ा की शरीयत को भूल जाएंगे। जब मक्के की छत पे इस्लाम का परचम रखा गया, इस्लाम का झंडा गाड़ा गया, तो तमाम सहाबा खुश हो रहे हैं, और क्यों ना खुश होंगे। इन्ना फतहना लका फतहम मुबीना, मुस्तफ़ा जाने रहमत को फतेह मुबीन हासिल हुई है, सहाबा खुश हैं। मगर एक साहबी रसूल कोने में बैठकर रो रहे हैं, उस साहबी का नाम अबू दरदा। लोगों ने पूछा, ए अबू दरदा, आज तो खुश होने का दिन है, खुदा ने फतेह मुबीन अता फरमाई है, मगर आज तुम रो रहे हो, उसकी वजह क्या है, रीजन क्या है। हजरत अबू दरदा क्या फरमाते, सुनो। हजरत अबू दरदा फरमाते हैं, यकीनन खुश होने का दिन है, मगर मैं रो रहा हूँ इसलिए कि हम सबों ने हराया किसको है, उस उम्मत को जो उम्मत काहिरा थी, जिस उम्मत में बेशुमार अंबिया किराम तशरीफ लाए, आज हमने उनको हरा दिया। ये उम्मत जलील कैसे हो गई, और खुदा ने हमें इज्जत कैसे दे दिया। अबू दरदा फरमाते हैं, इन लोगों ने अपने नबी के नाफरमानी की, खुदा ने इनको जलील किया और हमें इज्जत दिया। मैं डरता हूँ कहीं मोहम्मद की उम्मत मुस्तफ़ा की नाफरमानी शुरू न कर दे, और कहीं ये कौम जलील न हो जाए और दूसरी कौमें इज्जतदार न हो जाए। आज हो गया वही, आज हम जलील हो गए, आज हम रुसवा हो गए। कल तलक इस्लाम तो इस्लाम, पैगम्बर इस्लाम तो इस्लाम, मुसलमानों के ताल्लुक से भी एक जुमला बोलने के लिए आदमी को 1000 बार सोचना पड़ता था, मगर आज खुले आम इस्लाम के पैगम्बर की बुराई की जा रही है। हम तमाशा बने हुए देख रहे हैं, तमाशाई हम खुद बने हुए हैं। किसने हमको बदनाम कर दिया, किसने हमको जलील कर दिया, किसी और ने नहीं, ये हमारे काले करतूत का नतीजा है, ये हमारे बुरे अमल का नतीजा है। तुमको अगर इज्जत चाहिए तो किसी नेता या किसी विधायक या किसी एमएलए के दामन में नहीं, मुस्तफा के दामन में आ जाओ। जो मुस्तफा के दामन में आ जाता, खुदा उसे इज्जत देता। सुनेंगे और 5 मिनट सुनेंगे आप हज़रात। जोर से कहें, या रसूल अल्लाह। अपने दोनों हाथों को फिजा में लहरा कर कहें, या हबीब अल्लाह। नबी कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुलामी क्या होती है आप अच्छी तरह से जानते हैं। जो नबी कौनैन की गुलामी में आ जाता है, खुदा उसे इज्जत अता फरमाता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत उसे सरबुलंदी अता फरमाता है। आज हम चाहते हैं कि हमें इज्जत मिल जाए, आज हम चाहते हैं कि हमारा कार बच जाए, और अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमुदात को हम छोड़े हुए, नबी कौनैन की तालीमात से हम कोसों दूर हैं, और हम चाहते हैं कि खुदा हमें इज्जत दे दे। नहीं, ऐसे इज्जत नहीं मिलती है। नबी कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान पे अमल होना चाहिए। खुदा फरमाता, अतत का आयातु फनसीतहा वकज़ालिकल यौम तुनसा, जिस तरह कल तुम भूल गए थे, आज भी तुम्हें भुला दिया जाएगा। तो अपनी दौलत के हवस में, अपने दौलत के नशे में कभी भी मुस्तफ़ा के फरमान को न भूलना, कभी नबी कौनैन की शरीयत को न भूलना, नबी कौनैन की तालीमात हमेशा अपने सामने रखना, चाहे मर्द हो या औरत हो। आज हर कोई इस दलदल में डूबे हुए हैं। कल तलक मुसलमानों के ताल्लुक से बोलने के लिए आदमी को सोचना पड़ता था, मगर आज से 6-7 महीना पहले बॉलीवुड का एक सिंगर बोलता है कि ये आज़ान की आवाज़ जो माइक से आती है ये गुंडागर्दी है, इसे रुकना चाहिए। वो सोनू निगम बोलता है कि आज़ान की आवाज़ जो माइक से आती है ये गुंडागर्दी है। ये कौन आदमी बोल रहा है जो 24 घंटे लाउड स्पीकर के साउंड को सुनता हो, 24 घंटे डीजे साउंड की सोबत में रहता हो, जो 24 घंटे म्यूजिक सिस्टम से खेल रहा हो, उसे आज़ान की आवाज़ लाउड स्पीकर से आने वाली गुंडागर्दी लगने लगी। जब आदमी के पास काम नहीं बचता है तो हीरो बनने के लिए, शोहरत पाने के लिए सोशल मीडिया पे एक ऐसा रीमर छोड़ दिया कि मैं फिर से मशहूर हो जाऊं। मगर मैं कहना चाहता हूं, तुम्हारी क्या हैसियत है, तुम्हारा क्या वकार है। तुम्हारा बाप हिंदुस्तान का प्राइम मिनिस्टर, वजीर आजम ऑफ इंडिया, हिंदुस्तान का प्रधानमंत्री, आज से 12 महीना पहले जब लुधियाना इलाके में स्पीच दे रहा था तो स्पीच के दौरान अचानक आज़ान की आवाज़ करीब की मस्जिद से आ गई। मैं नहीं बोलता कि वो मुसलमानों का हिमायती है, मगर ये इस्लाम है। इस्लाम अपना खुतबा अपने दुश्मनों से भी पढ़वा लिया करता है। ये इस्लाम का कमाल है। जब आज़ान की आवाज़ आई तो हिंदुस्तान के वजीर आजम ने अपनी स्पीच को बंद कर दिया। कब तक? जोर से बोलिए, कब तक? जब तक आज़ान होती रही
اپنی تقریر کو بند رکھا اور جب آذان مکمل ہو گئی تو ایک جملہ بولتا ہے وہ بولتا ہے in Islam there is a very important and strictness for this azan, so whenever you hear the azan you have to listen calmly and silently. وہ بولتا ہے اسلام میں آذان کی بہت زیادہ اہمیت ہے، تو جب بھی آذان کو سنو تمام کام چھوڑ کر آذان پہ توجہ دے دیا. باتیں اچھی لگ رہی ہیں، سننے کے لائق باتیں ہو رہی ہیں. اپنے دونوں ہاتھوں کو فضا میں لہرا کر کہیں یا رسول اللہ. اکثر و بیشتر ہمیں اس طرح کی بات ہمیں پسند نہیں آتی ہے. ہم کو تو وہ باتیں اچھی لگتی ہے جس میں ایک مرتبہ سبحان اللہ بولنے سے جنت مل جاتی ہے، ایک مرتبہ یا رسول اللہ بولنے سے جنت مل جاتی ہے، ایک مرتبہ ماشاء اللہ بول دینے سے جنت مل جاتی ہے. کھیل سمجھ لیا ہم نے جنت کو، اتنا آسان سمجھ لیا ہم نے جنت کو. حضور اعلیٰ حضرت کے والد گرامی علامہ نقی علیہ الرحمہ نے تفسیر علم نشر کے شروع میں آپ نے لکھا ہے کہ جہاں کا عالم صرف لوگوں کو خدا کے رحمت کی بات بتاتا ہو، خدا کی جنت کی امید دلاتا ہو اور خدا کا خوف کیا ہوتا ہے، خدا کا عذاب کیا ہوتا ہے، اس کی بات نہ کرتا ہو تو لوگوں کو بہکانے کے لیے کسی شیطان کی ضرورت نہیں ہے، وہ عالم ہی کافی ہے. تو آج ہم نے آسان کی جنت دے دی لوگوں کو کہ ایک مرتبہ سبحان اللہ بول دو جنت میں چلے جاؤ گے، ایک مرتبہ ماشاء اللہ بول دو جنت میں چلے جاؤ گے. جنت ہم تقسیم کر رہے ہیں کیا؟ جنت ہماری نہیں ہے. جنت پہ کمان وہ رکھ سکتا ہے جو آدمی جنت کا مالک ہو. مصطفیٰ جان رحمت جنت کے مالک ہے. صدیق اکبر کو مصطفیٰ نے جنتی کہا ہے، عمر فاروق کو مصطفیٰ نے جنتی کہا ہے. حضور اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب، وہاں بھی دور ہو، ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی. حضور اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں تو مصطفیٰ جنت کے مالک ہے. مصطفیٰ نے صدیق اکبر کو جنتی کہا، مگر صدیق اکبر کی زندگی دیکھیے. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ صدیق اکبر کو جنتی کہا دیا گیا تو آپ کو تمام عمل چھوڑ دینا چاہیے جب جنتی ہو گئے. مگر صدیق اکبر زمین سے ایک تنکا اٹھاتے ہیں اور آپ فرماتے ہیں اے تنکا تو مجھ سے بہتر ہے. پوچھ صدیق اکبر سے اے صدیق اکبر عمر فاروق آپ سے بہتر نہیں، عثمان غنی آپ سے بہتر نہیں، حضرت علی آپ سے بہتر نہیں. افضل البشر بعد الانبیاء، نبیوں کے بعد انسانوں میں سب سے بڑا مقام آپ کا ہے. کوئی انسان آپ کے برابر کا نہیں ہے. مگر ایک تنکے سے آپ بولتے ہیں کہ اے تنکا تو مجھ سے بہتر ہے، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ تو حضرت صدیق اکبر جواب دیتے ہیں اے تنکا تو مجھ سے بہتر ہے اس لیے کہ کل قیامت کے دن خدا مجھ سے حساب لے گا، تم سے حساب نہیں. اور ہم کو کس نے کہہ دیا، ہم کو کس نے کہہ دیا؟ جس پیر پر ہم بھروسہ کر کے بیٹھے ہیں کہ وہ ہمیں جنت دلائے گا، وہ پیر ہی جنت میں جائے گا کہ نہیں، کوئی گارنٹی نہیں ہے. اور آج ہم اپنے آپ میں اپنی زندگی تباہ کر رہے ہیں. خبردار خبردار، تمہارے پاس اہل بیت کا دامن ہے، تمہارے پاس خانوادہ اعلیٰ حضرت کا دامن ہے. ان بزرگوں سے اپنے آپ کو جوڑے ہوئے ہیں، جوڑے رکھیے. اس پیروں کے بازاروں میں آج دنیا تباہ ہو رہی ہے، ہم اپنی زندگی تباہ کر رہے ہیں. بزرگوں سے محبت ہونی چاہیے، بزرگوں سے عقیدت ہونی چاہیے. غوث اعظم کا دامن نہیں چھوڑے گا کا مطلب یہ نہیں ہے کہ عراق سے غوث اعظم نے اپنے دامن کو بڑھا دیا، لوگ پکڑے بیٹھے. نہیں، اس کا مطلب یہ نہیں ہے. غوث اعظم کا دامن نہیں چھوڑیں گے، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ غوث اعظم کا جو طریقہ تھا وہ طریقہ مرتے دم تک کبھی ہم نہیں چھوڑیں گے. یہ غوث اعظم کا دامن نہیں چھوڑنے کا مطلب ہوتا ہے. غوث اعظم کا دامن نہیں چھوڑیں گے یہ نعرہ بھی لگا لیا اور ایک جوان آدمی کھڑا کھڑا پیشاب کرتا ہے، کھڑے کھڑے پانی پی لیتے ہیں. میں اس چیز کا احساس تک نہیں ہوتا ہے. میں کہنا چاہتا ہوں مسجد سے نکل کر بھی جب جوان لڑکا پوچھتا ہے کہ دھونی کا اسکور کیا ہوا، محمد کیف کا اسکور کیا ہوا، ہمیں افسوس ہوتا ہے. مسجد سے نکل کر پوچھنا چاہیے تھا امام صاحب ہم نے نماز ایسے پڑھی ہے، ہم نے سجدہ اس ڈھنگ سے کیا ہے، بتائیے ہمارا سجدہ صحیح ہوا کہ نہیں. پوچھنا یہ چاہیے تھا. مگر پوچھتا ہے انڈیا کا اسکور کیا ہوا، پوچھتا ہے ظہیر خان نے کتنا وکٹ لیا، کون ہے ظہیر خان اور کون ہے دھونی، کون ہے محمد کیف، یہ تمہیں جانتا تک نہیں ہے. مگر ایک آدمی مدینے میں آرام کر رہا ہے، تم
उन्हें याद करो न करो, मुस्तफ़ा 24 घंटे तुम्हें याद किया करते हैं, मुस्तफ़ा 24 घंटे तुम्हारे बारे में याद किया करते हैं। इसलिए छोड़ दे दुनिया के तमाम ताकतों को, दुनिया की तमाम सीरतों के, आ जाओ मुस्तफ़ा की गुलामी में। जो मुस्तफ़ा की गुलामी को अपना लेता है और सच्चा इश्क का इश्क को पेश करता है तो अल्लाह रब्बुल इज्जत का फजल होता है, जमीन में भी इज्जत पाता है। हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें।